अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी महबूब सुबहानी शहबाज लामकानी सरकार गौसे आजम दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह का एक बड़ा ही अजीब और हैरत अंगेज वाक़या, जिसे सुनकर आप भी हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है सरकार गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह और एक अल्लाह के वली का। अल्लाह के वली जिनका हाथ पत्थर का कर दिया गया, वो भी गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह को धक्का देने की वजह से। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना है। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, एक मर्तबा का जिक्र है कि बगदाद का एक बाशिंदा आप सरकार पीरे पीरा मीरे मीरा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह अक़दस में हाजिर हुआ और आकर अर्ज करने लगा, या पिराने पीर या रोशन ज़मीर, आज मैंने अपने वालिद गिरामी जो मरहूम हो चुके हैं उनको ख्वाब में देखा है। या पिराने पीर रहमतुल्लाह अलैह वो अजाब में मुब्तला हैं, उन पर अजाब हो रहा है और वो ख्वाब में अजाब में मुब्तला होकर कह रहे हैं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हाजिर होकर मेरे लिए उनसे दुआए मगफिरत करवाओ, यानी गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह से मेरे लिए दुआए मगफिरत करवा दो। आप सरकार गौसे आजम दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने ये सुनकर निहायत खुशी और खुजू के साथ उस शख्स के वालिद के हक में दुआ फरमाई। दूसरे दिन वो शख्स फिर हाजिर हुआ और आकर सरकार गौसे आजम दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज करने लगा, या मीरा या पिराने पीर, आज मैंने अपने मरहूम वालिद को ख्वाब में बड़े ही उम्दा हालत में देखा, अच्छी हालत में देखा। वो एक सब्ज लिबास में मलबूस थे और मेरे वालिद निहायत शादा और फरहां थे। उन्होंने मुझे ख्वाब में बताया कि अल्लाह तबारक व ताला ने सरकार गौसे आजम दस्तगीर पिराने पीर रहमतुल्लाह अलैह की दुआ की बदौलत, उनकी दुआ की बरकत से मुझे अज़ाब कब्र से निजात दे दी है और उनकी दुआ की ही बरकत से अल्लाह तबारक व ताला ने मुझे रहमतों और बरकतों से नवाजा है। सुबहान अल्लाह। इसी तरह बयान किया जाता है कि एक मर्तबा का जिक्र है, एक दिन सैयदना गौसे आजम दस्तगीर पिराने पीर रोशन ज़मीर रहमतुल्लाह अलैह चंद खुद्दाम के हमरा कब्रिस्तान शोनीरिया में फातिहा खाने के लिए तशरीफ ले गए। आपके खुद्दाम और मुरीदैन आप हजरत पिराने पीर रहमतुल्लाह अलैह के साथ मौजूद थे। आप सरकार गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह अपने खुद्दामों के हमरा हर कब्र पर थोड़ी थोड़ी देर ठहरे, लेकिन शेख हमादुल अब्बास रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो आप हजरत पिराने पीर गौसे आजम दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद थे, तो उनकी कब्र पर आप सरकार गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह बहुत देर तक खड़े रहे, ताकि आफताब बुलंद हो गया और धूप तेज हो गई। फिर आप सरकार गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह वहां से चल खड़े हुए। उस वक्त आप सरकार गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह के चेहरे अक़दस पर बशाशत थी। आप सरकार गौसे आजम के खुद्दाम ने अर्ज किया, या सैयदी, शेख हम्माद की कब्र पर आप रहमतुल्लाह अलैह बहुत देर तक ठहरे। या सैयदी, इसका क्या सबब है? आप सरकार गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह ने अपने खुद्दाम की बात सुनकर फरमाया, आज से 22 साल पहले 15 शाबानुल मुअज़्ज़म 499 हिजरी जुमातुल मुबारक का दिन था। मैं शेख हम्माद यानी अपने उस्ताद तरीक़त और कुछ दूसरे लोगों के हमराह जुमा की नमाज अदा करने के लिए घर से रवाना हुआ। जब हम दरिया के पुल पर पहुंचे तो मेरे उस्ताद हजरत शेख हम्माद ने जोर से धक्का देकर मुझे पानी में गिरा दिया और उस वक्त सख्त सर्दी का भी मौसम था और दरिया का जो पानी था वो इतना ठंडा था कि मानो बर्फ है, बर्फ की तरह सर्द पानी था। मुझे जैसे ही धक्का दिया गया था तो मैंने गिरते गिरते गुस्ले जुमा की नियत भी कर ली थी। इसके अलावा चंद किताबें भी मेरे पास मौजूद थी और उसको मैंने हाथ बुलंद करके भीगने से बचा लिया था। जैसे ही मैं बाहर निकला तो बाहर निकलकर मैंने अपने सूफ का जुब्बा निचोड़कर फिर से पहन लिया, लेकिन सर्दी से मुझे बहुत तकलीफ हुई। दूसरे लोगों ने जो हमारे साथ मौजूद थे उन्होंने मुझे फिर से पानी में गिराना चाहा, यानी धक्का देना चाहा, लेकिन हजरत शेख हम्माद ने, हमारे उस्ताद ने, इन्हें सख्त डांट लगाई, उन्हें सख्त मना फरमाया
اور اس کے بعد فرمایا کہ میں نے شیخ عبد القادر جیلانی کو امتحان کے لیے پانی میں گرایا تھا اور مجھے معلوم ہے کہ ان میں تو پہاڑ سی استقامت ہے۔ بہرحال اس کے بعد وہ وقت تو گزر گیا، لیکن آج جب میں تم لوگوں کے ہمراہ شیخ حماد رحمت اللہ علیہ کی قبر مبارک پر گیا تو میں نے دیکھا کہ شیخ حماد بہشتی لباس، جنت کا لباس پہنے ہوئے ہیں۔ ان کے سر پر ایک تاج مرصع ہے، ان کے پیر میں سونے کی نالین ہے، لیکن میں نے جیسے ان کے ہاتھ کی طرف دیکھا تو دیکھا کہ ایک ہاتھ ان کا پتھر کی مانند ہے اور وہ شل ہے۔ میں نے حضرت شیخ حماد سے یعنی ہمارے استاد سے اس ہاتھ کے شل ہونے کا، اس ہاتھ کے پتھر جیسے ہونے کا سبب پوچھا تو شیخ حماد نے یعنی ہمارے استاد نے ہمیں بتایا کہ فلاں دن میں نے تمہیں دھکا دے کر دریا میں یعنی کہ پانی میں گرایا تھا، اسی سبب سے میرا یہ ہاتھ بیکار کر دیا گیا۔ یا شیخ عبد القادر جیلانی اب خدا کے لیے ہمیں معاف کر دیں۔ تو میں نے اپنے استاد کی بات سن کر، شیخ حماد کی بات سن کر کہا کہ میں نے آپ کو صدقے دل سے، سچے دل سے معاف کر دیا۔ پھر شیخ حماد رحمت اللہ علیہ نے مجھ سے کہا کہ اب آپ بارگاہ خداوندی میں، بارگاہ الہی میں دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی میرا ہاتھ درست فرما دے۔ جیسے ہی میں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو 500 اولیاء اللہ میری دعا کے ساتھ آمین کہتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے میری دعا قبول فرمائی اور میرے استاد یعنی شیخ حماد کا ہاتھ بالکل درست بھی ہو گیا، اور پھر انہوں نے اس ہاتھ سے میرے ساتھ مصافحہ بھی کیا، اور پھر اس کے بعد میں ان سے رخصت ہوا۔ یہی وجہ ہے میرے وہاں یعنی کہ شیخ حماد کی قبر پر زیادہ دیر ٹھہرنے کی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ واقعہ اس بات کی دلیل ہے کہ اولیاء اللہ اپنی حیات میں بھی اور وصال کے بعد میں بھی زندہ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نیک اور برگزیدہ بندوں کو یہ قوت، یہ طاقت عطا فرماتا ہے کہ وہ اپنے حیاتی زندگی کے ساتھ ساتھ وصال کے بعد بھی لوگوں کی امداد فرماتے ہیں۔ اور ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ان نیک برگزیدہ بندوں کی دعائیں بہت جلد قبول کر لیتا ہے، ان کی دعائیں کبھی رد نہیں کرتا۔ جس طرح اس واقعے میں ہوا کہ ان کے استاد کا ہاتھ انہیں دھکا دینے کی وجہ سے پتھر سا ہو گیا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی محبوب سبحانی سرکار غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کی دعا کی برکت سے ان کے استاد کا ہاتھ بھی ٹھیک کر دیا، اور اس پر 500 اولیاء اللہ نے آمین بھی کہا۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے ہمارے غوث اعظم کی، کیا شان ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا غوث المدد ضرور لکھیں۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے بہجت الاسرار شریف۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سرکار غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ علیہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔